बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी। मुझे खबरों के साथ नाज़रीन, आप जानते हैं आपके मुल्क पर 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहने वाले नवाज शरीफ अदालतों से नाहल होने के बाद लंदन इलाज की गर्ज से गए 2 साल पहले। लंदनों ने आज उनकी जो रिपोर्ट दी इतनी मज़क्का खेज और हंसी वाली है कि तमाम मुस्लिम लीग के वोट के इज्जतों को बयानियों को दफन कर दिया और पोल कर दिया। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ जब तक कोरोना है मुल्क में नहीं आ जा सकते। नाज़रीन, ऐसी मज़क्का खेज रिपोर्ट जिसे ज़िंदगी में कहीं नहीं जाता, इस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने सख्त बरहमी का इजहार किया है कि लोगों को गुमराह करके जाने वाले अब ऐसी रिपोर्टें दे रहे हैं जिनका हकीकत से तल्लुक़ नहीं। वो रिपोर्ट में जो बताई गई है, नाज़रीन आपको बताऊंगा, आप भी हैरत ज़दा होंगे कि जो वजूहात उनके ना आने की गई है वो पाकिस्तान नहीं, दुनिया का हर इंसान उस टेंशन में है जिसकी बीमारी कोई डायग्नोज अमेरिकन डॉक्टर ने लंदन में बैठ के सेहतमंद नवाज शरीफ के लिए की। दूसरी तरफ नवाज शरीफ के लिए बड़ा सेटअप बड़ा अपसेट हो गया। डील की बातें उल्टी पड़ गई। नवाज शरीफ के गिर्द घेरा तंग होने लग पड़ा। क्या अपोजिशन जमातें 23 मार्च से पहले खुद क्विक मार्च हो जाएंगी? अपने इख्तलाफत नून लीग और पीपल्स पार्टी के खुल के आने लग पड़े। नून लीग ने पीपल्स पार्टी से यूसुफ रज़ा गिलानी के इस्तीफे का मुतालबा क्यों किया जबकि बिलावल भुट्टो ने रद्द कर दिया? वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान इमरान खान ने BBC को बड़ा इंटरव्यू दिया। वज़ीर आज़म का कहना था कि अगर एक जराइम पेशा शख्स, सजा याफ्ता शख्स, मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस शख्स के लिए सुप्रीम कोर्ट अदालत में गई है तो उन्हें चाहिए तमाम डाकुओं और चोरों के लिए जाए और जेलों को खोल दिया जाए। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की नाअहली की जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अपील की गई थी, सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से, उसे रजिस्ट्रार ने इतराज़ लगा के वापस कर दिया है और कहा जा रहा है कि इतराज़ दूर करके सुप्रीम कोर्ट दोबारा दाखिल करेगी। नाज़रीन, नवाज शरीफ की ताज़ा रिपोर्ट बगैर किसी बीमारी के ये वाहिद रिपोर्ट है जिसमें खुदा न खास्ता कोई नवाज शरीफ को ऐसी बीमारी नहीं जो उनकी ज़िंदगी को ख़तरा हो। और इस किस्म की जो वजूहात मेडिकल रिपोर्ट में बताई गई है मैं लंदन से आने वाली, वो पाकिस्तान के नहीं दुनिया भर के अरबों लोगों को है। मैंने रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है, अजीबो गरीब रीज़न दी गई है कि वो मजाक के अलावा इस रिपोर्ट को हम कुछ नहीं कह सकते। ऐसा लगता है कि सौदेबाजी करने वाले अपने अंजाम से डरे हैं। नवाज शरीफ की ताज़ा रिपोर्ट में अदालत में पेश डॉक्टर ने सफ़र से रोक दिया। अब किस सफ़र से, किस वजूहात से रोका वो आप सुन के हैरान होंगे कि क्या आप पर मुसल्लत रहने वाले 3 दफ़ा वज़ीर आज़म कौम को तनहा छोड़ के किस तरह गए हैं। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की ताज़ा तरीन रिपोर्ट में हाई कोर्ट में पेश कर दी गई जिसके मुताबिक डॉक्टर ने इन्हें सफ़र करने से रोक दिया, जिसकी वजूहात रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इंटरनेशनल कार्डियोलॉजी के डायरेक्टर डॉक्टर फैयाज शाह ने तैयार की है, जो अमजद परवेज इनके वकील हैं, एडवोकेट की वसासत से अदालत में जमा कराई गई है। इस रिपोर्ट में कहा गया नवाज शरीफ की एंजियोग्राफी कराए बगैर लंदन से ना जाएं और वो इलाज के बगैर पाकिस्तान गए तो इनकी हालत बिगड़ सकती है। नाज़रीन, एंजियोग्राफी ये है कि जो पाकिस्तान जैसे बैकवर्ड एरिया में रोज़ाना हज़ारों नहीं तो सैकड़ों लोगों की होती है और ये रूटीन आम है। ये खुदा ना खास्ता इससे ना आपकी ज़िंदगी को थ्रेट होता है, ये डायग्नोज करती है कि आपके वाल्व तो बंद नहीं। और अमेरिका जैसे, लंदन जैसे मुल्क और UK जैसे मुल्क में तो अगर आपका बाईपास भी हो जाए तो 2 दिन बाद बोल देते हैं ये कैसी रिपोर्ट है जिसको एंजियोग्राफी से रोक दिया। कैन यू इमेजिन कि एक तंदुरुस्त आदमी भी जाए तो वो एंजियोग्राफी करा सकता है और 4 घंटे बाद उसे घर भेज देते हैं। वोट को इज्जत दो की तजलील इससे ज़्यादा क्या होगी। नाज़रीन, दूसरी तरफ मेडिकल रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि नवाज शरीफ अपनी अद्वियात जारी रखे। ये दुनिया का हर वो बंदा जो मरीज़ होता है, कोई ब्लड प्रेशर का, कोई शुगर है, किसी को सर दर्द है, किसी को टांग दर्द है, कोई ना कोई मेडिसिन खाता रहता है। इससे खुदा ना खास्ता किसी की भी ज़िंदगी को ख़तरा नहीं। और उन्होंने कहा खुली फ़िज़ा में चहलकदमी करें। मुझे नाज़रीन ये बता दें, लंदन में तो एक फ्लैट में रहते हैं जिसकी अरबों रुपये कीमत है। खुली फ़िज़ा जाती उम्रा से ज़्यादा 750 एकड़ से ज़्यादा तो कोई जगह नहीं हो सकती। अब फैसला आपने खुद करना है। मैं रिपोर्ट और हक़ाइक़ दोनों फ़िक्रा बाई फ़िक्रा, जुमले बाई जुमला आपके सामने रख रहा हूँ। उन्होंने कहा खुली फ़िज़ा करें, जबकि जाती उम्रा जितना तो उनके फ्लैट 50,000 भी हों तो नहीं हो सकते। क्या
چہل قدمی کے دوران کرونا سے بچاؤ کے اقدامات کرے. کیا ناظرین کرونا کے اقدامات سے بچاؤ پوری دنیا نہیں کر رہی؟ کرونا کسی کو پوچھ کے لگتا ہے، بتا کے لگتا ہے، اجازت لیتا ہے، پرمیشن لیتا ہے، چھٹی لے کے آتا ہے. تو کرونا کے عمران نواز شریف کو کہا تو کرونا کو تو مجھے بھی بچنا چاہیے، آپ کو بھی بچنا چاہیے، ماسک پہننا چاہیے، ہاتھ نہیں ملانا چاہیے، پبلک پلیس پہ نہیں جانا چاہیے. اس قسم کی رپورٹ کے بعد ایسا لگ رہا ہے وزیر نواز شریف کا بیانیہ ووٹ کو عزت نہیں، ووٹ کی تذلیل کرو اور جیل سے بچوں کے لیے ہر بہانہ بناؤ. ناظرین اسی رپورٹ میں کم و بیشتر ایسے مذکر بات کیے گئے ہیں کہ جو مجھے سمجھ میں نہیں آتی. انہوں نے کہا دنیا میں موجودہ کرونا وائرس کی عالمی وبا کو دیکھتے ہوئے نواز شریف کو ہر طرح کے سفر یا عوامی مقامات جیسے ہوائی اڈے پر جانے سے گریز کرنا چاہیے، جبکہ جن لوگوں کے بائی پاس ہوتے ہیں، خدا نہ خواستہ کینسر ہے، ہزاروں لوگ سفر کرتے ہیں. خود برطانیہ میں لاتعداد لوگ. اینجیوگرافی تو بالکل مائنر چیز ہے، میری سمجھ میں نہیں آتا. وہ ہر تیسرے آدمی کو ہارٹ کی مشکل ہو سکتی ہے، دباؤ ہو سکتا ہے، ذہنی ٹینشن کا شکار ہو سکتا ہے، لیکن وہ دنیا میں پڑھتے ہیں یہ وجوہات کہ وہ اس وجہ سے عوامی مقامات نہ جائے. خود آپ کو سیر کرتے پائے گئے. ان کے لیے کوئی محفوظ جگہ تھی تو جاتی عمرہ تھی جہاں کئی کلومیٹر کا ان کے لیے واک کے لیے ٹریک بنایا گیا ہے. بہرحال جو انہوں نے رکھا ہے گریز کرے. رپورٹ کے مطابق کلثوم نواز محترمہ اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے ان کی اہلیہ کلثوم نواز کی وفات کے بعد نواز شریف زیادہ دباؤ میں ہیں اور ذہنی دباؤ کے بغیر اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. ان کی بیوی کو اللہ جنت نصیب کرے، فوت ہو گئی. اس کے بعد تو انہوں نے سیاسی ایکٹیویٹیاں بہت کی. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا جب لندن سے خطاب کرتے ہیں، پی ڈی ایم کا اجلاس ہوتا ہے تو وہ تو اداروں کو کہتے ہیں رضائن دے دو، چھوڑوں گا نہیں، فلان رضائن دے دے، اسٹیبلشمنٹ ہو، حکومت. عمران خان کو تو خیر وہ کچھ سمجھتے نہیں، سلیکٹڈ کہتے ہیں. تو کیسا دباؤ ہے ناظرین. یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی بیوی کو کلثوم نواز کو کروڑ کوڑے جنت نصیب کرے. جن کی بیویاں فوت ہو جاتی ہیں ان کے لیے دکھ کا عالم ہے. لیکن 2 سال بعد کیا نواز شریف کو پاکستان آنے میں ان کی بیوی کا غم روک رہا ہے، جبکہ ان کی صاحبزادی مریم نواز بھی یہاں ہے. وہ ابھی رپورٹ کے مطابق وہ ابھی ذہنی دباؤ میں، اور ذہنی دباؤ سے نواز شریف کی بیماری مزید بگڑ سکتی ہے. ناظرین مجھے دنیا کا کوئی ایسا شخص بتائے اس ملک میں 80% لوگوں کی انکم 30,000 سے کم ہے، 4 بچے ہیں، کیا وہ ذہنی دباؤ میں نہیں؟ جس عورت کا بھائی مر جائے، جس عورت کا بچہ مر جائے، نہ کم و بیشتر 90% کسی نہ کسی ذہنی دباؤ ٹینشن کا شکار ہے. یہ ارب خرب پتی ہو کے جن کے پاس دنیا کے ہر وسائل موجود ہے، ان کو دباؤ کس بات کا ہے؟ ایک سوائے جیل میں آ کے گرفتار ہونے کے. یہ وجوہات رپورٹ میں بتائی گئی ہیں. رپورٹ میں کہا گیا کرونا کے سبب نواز شریف کو سانس کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. سانس کا مسئلہ تو آپ کو بھی ہو سکتا ہے، مجھے بھی ہو سکتا ہے، اور دنیا کے ہر شخص کو ہو سکتا ہے. اور خدا نہ خواستہ اللہ نواز شریف کو صحت لمبی زندگی دے تو کرونا تو ان کو بھی کسی وقت ہو سکتا ہے. یہ کوئی وجوہات ہیں کہ اس پر وہ پاکستان نہ آئے؟ یہ فیصلہ ناظرین آج آپ کریں، آپ جج بن جائیں، کیونکہ عدالتوں میں جو ہوتا ہے وہ تو آپ کو نظر آتا ہی ہے. رپورٹ میں کہا نواز شریف سانس کا مسئلہ ہو سکتا ہے، وہ دل کے مریض ہیں، اور پاکستان میں 10 سے زیادہ فیصد لوگ دل کے مریض ہیں، اور پی آئی سی میں روزانہ سینکڑوں لوگ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے اینجیوگرافی اور دیگر وجوہات سے آتے ہیں اور درست ہو کر جاتے ہیں، مریض ہیں، اور کرونا وبا کے سبب ان کی جان بھی جا سکتی ہے. مجھے بتائیں ناظرین دنیا میں کون سا ایسا شخص ہے جس کی گارنٹی دے دی جائے کہ وہ ساری عمر مرے گا ہی نہیں؟ کوئی ایسا شخص بتا دیں. اللہ تعالیٰ پھر کہہ رہا ہوں نواز شریف کو تندرستی صحت دینا. کرونا تو کسی کو بھی لگ سکتا ہے. اب تک کرونا وائرس سے ڈاکٹر بھی اپنے فرنٹ لائن پہ خدمت کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے ہیں، اور کئی ایسے واقعات ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسے میں اینجیوگرافی نہیں ہو سکتی، اور ایسے ہی کیس کے بارے میں سینکڑوں اینجیوگرافیاں روزانہ ہوتی ہیں. انہوں نے کہا ادویات کھاتے رہیں. تو ادویات تو آج کل جس کو بلڈ پریشر ہے مائنر سا، بی پی ہے، ہارٹ کی تکلیف ہے، پٹھوں کی تکلیف ہے، سانس کی تکلیف ہے، یا کوئی بھی بیماری ہے، میڈیسن تو ہر تیسرا آدمی اللہ رحم کرے کھا رہا ہے، اور جو افورڈ بھی نہیں سکتا. رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر نے لکھا انہیں حال ہی میں بتایا گیا ہے چونکہ نواز شریف شوگر کے پیشنٹ ہے، اور یہ شوگر پاکستان میں ہر تیسرے شخص کو ہے کہ ایک گولی روزانہ کھاتے ہیں. بھائی لوگ 10 گولیاں روزانہ کھا کے جیتے ہیں. ناظرین اس رپورٹ کو آپ بار بار پڑھیں اور آپ کو حیرت ہوگی کہ آپ کے ساتھ کیسا مذاق کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا اینجیوگرافی سے پہلے ضرورت ہے. رپورٹ میں ڈاکٹر فیاض سال نے کہا کہ نواز شریف صحت سے متعلق کسی سوال کی صورت میں ان سے رابطہ کیا جا سکتا ہے.
दो घंटे वो वीडियो लिंक से PDF में ख़िताब करते हैं। नाज़रीन, हैरत वाली बात है कि ये मुज़ाकरात जो नवाज शरीफ से 100 गुना ज़्यादा बीमार पाकिस्तान में आम लोग हैं, तो फिर उन्हें तो ज़िंदगी का हक नहीं है। दूसरी तरफ ताहयात नाअहली के केस में सुप्रीम कोर्ट बार सुप्रीम कोर्ट में गई थी नवाज शरीफ के केस के लिए, जिसमें ताहयात नाअहली के मामले में सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त पर एतराज़ लगाकर वापस कर दिया गया है रजिस्ट्रार की जानिब से। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ने ताहयात नाअहली के मामले पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दरख्वास्त पर एतराज़ लगाकर वापस किया है, और रजिस्ट्रार ऑफिस का कहना है कि ताहयात नाअहली के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी लार्जर बेंच फैसला दे चुका है, इसलिए दरख्वास्त गुजार को 184(3) के दायरे के कार में नहीं आता। 184(3) का दायरा इख्तियार समाज से मुतल्लिक उठाने के निकात काबिल इत्मीनान नहीं है, लिहाजा वो इनको रिजेक्ट करते हैं, जिस पे कहा जा रहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट बार इसके एतराज़ात दूर करके दोबारा दायर करेगी। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम बार ने रजिस्ट्रार के एतराज़ात के खिलाफ अपील का फैसला कर लिया है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज एक बहुत अच्छी बातें की। जहाँ महंगाई एक फैक्टर है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और बहावलपुर दौरे पे गए थे। बहावलपुर में वज़ीर आज़म इमरान खान का ताहयात नाअहली के से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट बार की पिटीशन की मुखालफत करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट वहाँ गई है, उसे ये जाना नहीं चाहिए था। उन्होंने कहा कि एक चोर, मुजरम और डाकू और झूठ बोल कर लंदन भागने वाले शख्स के लिए सुप्रीम कोर्ट बार अदालत चले गई है, जो कि नामुनासिब अदालत से कह रहे हैं कि इनको एक मौका देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट बार अगली बार वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पटिशन ये करे कि पाकिस्तान में जेल खोल दी जाए और तमाम जराइम पेशा, डाकू, चोर, कातल, लुटेरा, करप्ट, फ्रॉडिया, जालसाज, धोखेबाज, कत्लो गारत करने वाला, मुल्की खजाना लूटने वाला, गरीबों का माल लूटने वाला, सबको रिहा कर दिया जाए। वज़ीर आज़म की इस बात में तो सच है। अगर एक शख्स 3 दफ़ा नाअहली हुई है तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट बार का, जबकि वकला इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, वज़ीर आज़म की इस बात में बज़ाहिर खासा वज़न लगता है। बहावलपुर में सेहत कार्ड की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर अपोजिशन को निशाने पर रखा और सुप्रीम कोर्ट बार पर भी कड़ी तनकीद की। उनकी इन तनकीद में बादिउल नज़र में मुझे तो वज़न नज़र आता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार तो मुल्क में कानून की मुहाफ़त है, हमें कानून समझाते हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट इसके लिए गई? सुप्रीम कोर्ट बार अदालतों में गई कि लोगों को 20 करोड़ आवाम को साफ पानी दिया जाए, तालीम दी जाए, सेहत दी जाए, रोज़गार दिया जाए, करप्शन का खात्मा किया जाए और अदालतों में 50-50, 30-30 सालों से पेंडिंग केसों का ख़त्म किया जाए। ये सब आपके मसाइल हैं। अगर अदालतों में बर वक्त फ़ैसले हो जाएंगे तो जुल्म ज़्यादती का एक बाब हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि सारी दुनिया हैरान हो गई है कि शहबाज शरीफ के बेटे की शुगर मिल में 10,000 रुपये काम करने वाले के अकाउंट में 4 अरब रुपया कैसे आ गया। जब आप तय में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे मुल्क को इस मकाम पर क्यों पहुंचा गया, इसको हमारे मुहाफ़िज़ों ने किस तरह लूटा। जो आपके हकूक़ देने के पासदार थे वो कमीशनें दे के आपको करते रहे। इनकी फैक्ट्रियों और इनके महलात गरीब आदमी के खून और करप्शन के पैसे से लदा हुआ है। वज़ीर आज़म खासे आज सीख पाते और उन्होंने कहा जब तक मेरी हुकूमत है मैं किसी को NRO नहीं दूंगा, जिसने जितनी ताकत लगानी है लगा ले, मैं इन डाकू चोरों को नहीं छोड़ूंगा। और मैंने नए मामले खसूसी को हदायत की है कि 3 महीने के अंदर अंदर मुझे नताइज चाहिए और मुल्क की खजाना लूटने वाले जो भी है वो जेलों में चाहिए। अब कानून के मुताबिक उन्हें जेलों में ले जाया जाएगा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के दोनों बेटे लंदनों में अरबों रुपए के प्रॉपर्टीज़ लिए बैठे हैं। यूरोप में सबसे महंगा तरीन शहर लंदन और लंदन के सबसे महंगी तरीन जगह पर नवाज शरीफ अरबों रुपए के घर में रह रहे हैं और बच्चों को उन्होंने बाहर भिजवा दिया है। 3 बार मुल्क के वज़ीर आज़म रहने वाले से पूछो तो वो कहते हैं बच्चों का हिसाब मैं कैसे दूंगा, बच्चों को कहते हैं तो वो अब्बे का हिसाब कैसे दूंगा। और इसी तरह उन्होंने कहा आज मुल्क में जो खरबों रुपए कर्जे हैं, ये पुराने हुक्मरान जब भी कर्जे लेते थे अवाम की फलाह बहबूद पे लगाने के लिए अपने कारोबार और अपनी बैरून मुल्क प्रॉपर्टियों पे लगा देते थे, जिस वजह से अवाम आज बदहाली का शिकार है और मुल्क को दिवालिये की तरफ ये साबका हुक्मरान उन्होंने ज़िम्मेदार करार दिया है। वज़ीर आज़म का कहना था कि हर गरीब और मकरूज़ मुल्क को देख ले, हर जगह डाकू मुल्क पर बैठकर पैसा चोरी करके बाहर ले जाते हैं, जबकि कौम मिलकर नहीं लड़ती।
اور یہ ڈاکو چور آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو تحفظ کرتے ہیں. ان کے بیوروکریسی اور اہم اداروں میں بھی ان لٹیروں کو کرپشن کرنے والوں کے روٹس ہیں. کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں پرویز رشید کا ایک خاص آدمی اس وقت نواز شریف کے لیے مخبری کر رہا ہے. ملک میں قانون کی بالادستی قائم نہیں ہوتی تو ہمارا مقابلہ ڈاکوؤں سے رہے گا اور میں ملک میں قانون کی بالادستی کے لیے آخری حد تک لڑتا رہوں گا. وزیر اعظم عمران خان نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عدالت میں جا کر کہے کہ یہ دیکھیں کہ ایک آدمی جو چوری کر کے ملک سے بھاگا ہے، مجرم ہے، جھوٹ بول رہا ہے، بھاگ گیا ہے، اسے موقع نہیں دینا چاہیے. وزیر اعظم نے آج خاصی سیکھا بھی. ناظرین، اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی شہباز گل نے بہت خوبصورت دلچسپ چسپا کیا ہے. اگر وہ یہ بھی آپ تک نہ لاؤں تو برعکس ہوگا. شہباز گل نے سابق وزیر اعظم کی رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ڈاکٹروں کا یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ نواز شریف کو 2 دہائی اکثریت دلائی جائے اور لندن میں 10 مہنگے اپارٹمنٹ لے کر دیے جائیں. بات تو ان کی اسی قسم کی تھی کہ تاکہ انہیں کھلی جگہ پہ فضا پہ کام کرنا چاہیے، آرام کرنا چاہیے، اینجیوگرافی نہیں کرا سکتے. شہباز گل کرنا ان خیالات کا اظہار وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی نے کہا کہ عدالت میں جمع میڈیکل رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ابھی پتہ چلا ہے اب برطانیہ میں بھی دل کے سب ڈاکٹر فوت ہو چکے ہیں. اسی لیے نواز شریف نے ایک پاکستانی نژاد ڈاکٹر کو لندن بلایا. شہباز گل کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے ڈاکٹر کو معائنہ کروانے کے بعد مرضی کا ایک خط لکھوایا. یہ ان کی ڈائیگنوز بیماری نہیں کی گئی، لیکن انہیں ایسا لگتا ہے کہ اب ان کی مکاری اور عیاری نہیں چلے گی. شہباز گل نے میڈیکل رپورٹ کو مکاری اور عیاری قرار دیا. کیا مکاری اور عیاری کرنے والے آپ کے لیڈر ہونے چاہیے؟ یہ فیصلہ آپ کریں یا شہباز گل سب کریں. شہباز گل نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب اپنے خط میں چند اہم چیزیں لکھنا بھول گئے. معاون خصوصی نے ان چیزوں کو کچھ اس طرح بیان کیا کہ دلچسپ سی لگی. ڈاکٹر کو لکھنا چاہیے تھا کہ دل کے مریض کو خوش کرنے کے لیے فوراً وزیر اعظم بنایا جائے. کیا ایسی تو علاج دنیا میں کسی کا ہو ہی نہیں سکتا کہ اگر کسی کو دل کو تکلیف ہے تو اس کے لیے قانون سازی کر کے وزیر اعظم بنا دیا جائے. پاکستان میں کروڑوں نہیں تو لاکھوں لوگ تو دل کے مریض ہیں. کتنے وزیر اعظم بناؤ گے، کتنے ملک لاؤ گے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں. لیکن یہ شہباز صاحب کا ٹانٹ ہے جو انہوں نے نواز شریف صاحب کو کیا ہے. اور 2 تہائی اکثریت بھی دلائی جائے تاکہ وہ ملک میں لوٹ مار کا بازار قائم رکھیں. 2 تہائی اکثریت بھی دلائے، ساتھ ہی ساتھ لندن میں 10 مہنگے ترین اپارٹمنٹس لے کے دیے جائیں. شہباز گل نے جو ڈاکٹر کا خط کا پوسٹ مارٹم کیا ہے وہ بھی دلچسپ ہے. ناظرین، جو انہوں نے وجوہات بنائی اس کے مطابق شہباز گل کے بیان میں مجھے تو وزن نظر آتا ہے، لیکن آپ سے متفق ہونا نہ ہونا آپ کی شہباز گل کا مزید کہنا تھا کہ ڈاکٹر یہ بھی کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اداروں اور ججز کو برا بھلا کہنے کی اجازت دی جائے. ساتھ ہی بلا واسطہ نواز شریف کی دوبارہ اور بھی خوشیاں پوری کرنے کی نوید سنائی ہے. خوشی تو آپ سمجھ گئے ہوں گے. شہباز گل نے اس موقع پر کہا کچھ دیر قبل سابق وزیر اعظم نواز شریف کی تازہ میڈیکل رپورٹ عوام کے حقوق پر ڈاکے کے علاوہ کچھ نہیں. ناظرین، آپ کے ملک کو آپ کا لیڈر چاہیے جو آپ کے وسائل کے لیے کرے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ سپریم کورٹ بار کو بھی اب عدالت میں جانا چاہیے. اب آپ فیصلہ کریں کہ عدالتیں کیا فیصلہ کرتی ہیں اور پاکستان کو ماضی میں اربوں اور خربوں روپے موجودہ ریاست لوٹنے والے کس طرح قانونی تحفظ حاصل کرتے ہیں اور میڈیکل رپورٹ لے لیتے ہیں. ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.